बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 जनवरी बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज पहली समाअत थी और साइफर तहकीकात पर, और ऐसा कुछ हुआ कि साइफर तहकीकात पर पहली समाअत पर ही जो मामला है वो कहीं और चला गया, और जो ऑनरेबल जज साहब थे उन्होंने माजरत कर ली केस की समाअत करने से। अहम तफसीलात जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आगे इसका मुस्तकबिल क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे शाहिद खाकान अब्बासी की जो LNG रेफरेंस केस पर समाअत हुई है। आज नैब ने मुंह मोड़ लिया है शाहिद खाकान अब्बासी से। शाहिद खाकान अब्बासी को सिला मिल गया है मरियम नवाज की गुस्ताखी करने का, और नैब ने आज शाहिद खाकान अब्बासी को आंखें दिखाई हैं कमरे अदालत में। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। शहबाज गिल की दरखास्त जमानत पर भी समाअत हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पहले मैं आपको बताता चलूं कि बल्दियाती निज़ाम को बाख्तियार बनाने के लिए अहम समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक बल्दियाती निज़ाम को बाख्तियार बनाने से मुतल्लिक केस पर सिंध हाई कोर्ट ने अटारनी जनरल ऑफिस को जवाब जमा करवाने की हदायत कर दी। सिंध हाई कोर्ट में जमात इस्लामी और MQM पाकिस्तान की बल्दियाती निज़ाम को सुप्रीम कोर्ट फैसले के मुताबिक बाख्तियार बनाने से मुतल्लिक दरखास्तों पर समाअत हुई। जस्टिस मोहम्मद इकबाल ने समाअत करते हुए पूछा कि एडिशनल सेक्रेटरी बल्दियात को तलब किया था, वो कहाँ हैं? एडिशनल एडवोकेट जनरल ने जवाब दिया कि नहीं मालूम कि वो क्यों नहीं है, अब तो इलेक्शन भी हो चुके हैं। एडिशनल एडवोकेट जनरल ने कहा कि वकील तारिक मंसूर ने कहा कि इलेक्शन से इन दरखास्तों का कोई तल्लुक नहीं है, जिस पर जस्टिस मोहम्मद इकबाल ने कहा कि अटॉर्नी जनरल दफ्तर को जवाब देने के लिए कहा गया था, अटॉर्नी जनरल ऑफिस से क्यों नहीं कोई आया? नुमाइंदा सिंध हुकूमत ने जवाब दिया कि असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल यासिर शाह की तबीयत नासाज है, जिस पर वकील MQM पाकिस्तान तारिक मंसूर ने कहा कि यह इंतहाई संजीदा मामला है। सिंध हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल ऑफिस को जवाब जमा करवाने की हदायत करते हुए एडिशनल सेक्रेटरी बल्दियात को भी तलब कर लिया। वकील MQM पाकिस्तान ने कहा कि केस की जमात को जल्द मुकर्रर किया जाए समाअत के लिए। सिंध हाई कोर्ट ने केस की समाअत 15 फरवरी के लिए मुलतवी कर दी। तारिक मंसूर MQM पाकिस्तान, नदीम अहमद जमात इस्लामी की जानिब से अदालत में पेश हुए। MQM की जानिब से कंवर नवीद जमील ने और जमात इस्लामी की जानिब से हाफिज नईम रहमान ने यह दरखास्त दायर कर रखी है। एक बात आप समझ लें कि यह चीफ जस्टिस गुलजार का फैसला था, जिस चीफ जस्टिस गुलजार के फैसले को चैलेंज किया गया था, और उसके हवाले से फिर जो सारी चीजें हैं वो सामने आई थी, और ये मामला भी सामने लाया गया था कि अहम जो चीज़ है वो ये है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये फरमा के गई है कि आपने बल्दियाती निज़ाम को मजबूत करना है, बल्दियाती कानून में खामियों को दूर करना है। बल्दियाती जो सिस्टम है, चूँकि सिंध में तो आवे कावा बिगड़ा हुआ है, सिंध में तो जो MPA है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, वही DC है, वही DPO है, वही AC है, उसी के पास सारे इख्तियारात हैं, और जो बल्दियाती नुमाइंदे हैं उनको तो इख्तियार देने का ये सोचते भी नहीं है। इस वजह से ये बात सामने आई थी कि इसको आप आइन और कानून के नज़र से देखेंगे और आइन और कानून के मुताबिक सारे फैसले किए जाएंगे। अब इस पर 15 फरवरी के लिए अदालत ने जवाब तलब कर लिया है। सिंध हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल ऑफिस से ये कहा है कि वो तफसील रिपोर्ट अदालत में जमा करवाएं। शहबाज गिल की अबूरी जमानत पर आज लाहौर हाई कोर्ट में समाअत हुई। नए मुकदमे में मुमकिना गिरफ्तारी के मामले पर शहबाज गिल की दरखास्त के मामले पर डिप्टी अटॉर्नी जनरल AD नसीम ने जवाब अदालत में जमा करवा दिया। डिप्टी अटॉर्नी जनरल AD नसीम ने जवाब में बताया कि FIA में शहबाज गिल के खिलाफ कोई केस पेंडिंग नहीं है। मतलब कि FIA में शहबाज गिल के खिलाफ एक ही मुकदमा था जिसका चालान अदालत में जमा हो चुका है। इसके अलावा पूरे पाकिस्तान में FIA ने कोई मुकदमा शहबाज गिल के अलावा, इसके अलावा और कोई मुकदमा दर्ज नहीं किया हुआ। अदालत ने शहबाज गिल की आज तक की जो हिफाजती जमानत थी वो मंजूर कर रखी थी। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने समाअत करते हुए सेक्रेटरी दाखिला और होम सेक्रेटरी पंजाब को ज़ाती हैसियत में तलब करते हुए शहबाज गिल के खिलाफ तमाम मुकदमात का रिकॉर्ड तलब कर लिया। सेक्रेटरी दाखिला को भी और सेक्रेटरी पंजाब, होम सेक्रेटरी पंजाब को भी ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। सेक्रेटरी दाखिला वफाकी सेक्रेटरी दाखिला और होम सेक्रेटरी पंजाब जो पंजाब के उनको ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। सरकारी वकील ने रिपोर्ट जमा करवा दी जिसमें कहा कि शहबाज गिल के खिलाफ 3 मुकदमा दर्ज हैं, जबकि वकील शहबाज गिल ने कहा कि 3 नहीं 4 मुकदमा दर्ज हैं, एक मुकदमा छुपाया गया है, रिपोर्ट में कुछ भी नहीं बताया गया। रमजान चौधरी एडवोकेट ने मौक़िफ़ अपनाया कि रिपोर्ट में यह भी नहीं कहा गया या बताया गया कि शहबाज गिल की गिरफ्तारी मतलूब है या नहीं है। क्या आला अदालतों के साथ उनका यह रवैया कि हक़ाइक़ को छुपाएं, ये तौहीन अदालत के ज़ुमरे में नहीं आता? अदालत ने कहा कि आप कह रहे हैं कि नया मुकदमा नहीं है, जबकि प्रोसिक्यूटर ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि मुकदमा दर्ज है। आप केसेस दर्ज करते हैं, मीडिया हाइप होती है, आप कैंसिल कर देते हैं। सियासी इंतकाम के नुक्ते को नजरअंदाज
نہیں کیا جا سکتا. کسی بھی شہری کے حقوق کا تحفظ کرنا ہماری ذمہ داری ہے. جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کام نہیں کیا تھا نا، جو سندھ ہائی کورٹ نے کام کیا، جو بلوچستان ہائی کورٹ نے کام کیا اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے نہیں کیا تھا، انشاءاللہ لاہور ہائی کورٹ وہ کام کرنے جا رہی ہے. جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب کرمنل لاء کے بڑے ایکسپرٹ ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ نا معاملہ جو سیاسی انتقام کا، ہم اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے. یہ کیا تماشا ہوا کہ آپ ایک بندے کے خلاف ایک ہی طرح کے مختلف مقدمات درج کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ چیزیں اس طرح نہیں چلیں گی. قانون کی آپ کو پاسداری کرنی پڑے گی. قانون کے بغیر آپ کو معافی نہیں ملے گی. عدالت نے کہا، پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ میرے علم میں ایسا کچھ نہیں ہے کہ نیا مقدمہ درج ہوا ہو. جسٹس طارق سلیم شیخ نے کہا تو پھر اسی پروسیکیوٹر کو بلا لیتے ہیں جس نے سپریم کورٹ میں بیان دیا تھا. رہنما تحریک انصاف نے کہا کہ جی، شہباز گل کے وکیل نے کہا کہ ہاں جی، سارے جو تفصیلات ہیں وہ عدالت طلب کر لے. عدالت نے کہا آپ لکھ کے دے دیں کہ اس کے علاوہ اور کوئی مقدمہ نہیں ہے، آپ جو بات کہہ رہے ہیں یہ ریٹن آپ عدالت میں جمع کروا دیں. بہرحال عدالت نے 26 جنوری تک جو حفاظتی ضمانت ہے اس کو منظور کرتے ہوئے اور توسیع کرتے ہوئے عدالت نے 26 جنوری کو ریکارڈ طلب کر لیا. عدالت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ 26 جنوری کو سارا ریکارڈ عدالت میں جمع کروایا جائے، تمام کیسز کی تفصیلات جمع کروائی جائے اور ریٹن عدالت کو بتایا جائے، وفاقی حکومت کی جانب سے بھی اور آئی جی پنجاب کی جانب سے بھی، کہ کوئی اور مقدمہ درج نہیں ہے. یہ ساری تفصیلات عدالت میں ریٹن فارم میں جمع کروائی جائیں. جبکہ دوسری جانب جو ہے وہ شہباز گل نے یہ کہا ہے. شہباز گل سے جب آج ان کی طبیعت بہتر تھی اور وہ عدالت میں پیش ہوئے تو عدالت میں احاطہ عدالت میں ان سے سوال پوچھا گیا کہ آپ کے خلاف تو بڑے کیسز بنائے جا رہے ہیں، تو کیا آپ کا کوئی چانس ہے الیکشن لڑنے کا؟ انہوں نے کہا کہ الیکشن میں لڑوں گا، اور میں الیکشن لڑوں گا مجھے جو عمران خان کہیں گے. عمران خان اگر مجھے حکم کریں گے میں الیکشن لڑوں گا، وہ کہیں گے کسی کی کمپین کرنی ہے میں کمپین کروں گا. میرا اپنا کوئی اختیار نہیں ہے، تمام اختیارات عمران خان کے پاس ہیں، وہ ہمارا لیڈر ہے، جس طریقے سے وہ چاہے گا ویسے ہی سارے معاملات ہوں گے. اور انہوں نے اس معاملے پر کہا کہ یہ سارا فیصلہ عمران خان کے ہاتھ میں ہے. جبکہ دوسری جانب سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور دیگر کے خلاف ایل این جی ریفرنس میں ملزمان کی بریت کی درخواستوں پر عدالت نے آج فیصلہ محفوظ کیا ہے. احتساب عدالت میں شاہد خاقان عباسی نے نیب ترمیمی جو آرڈیننس ہے اس کے مطابق عدالت میں جو بریت کی درخواست ہے وہ دائر کی تھی. سماعت کے دوران شاہد خاقان عباسی اور دیگر عدالت میں پیش ہوئے. دوران سماعت نیب پروسیکیوٹر نے ملزمان کی بریت کی درخواستوں کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ ملزمان کو بری نہ کیا جائے، صرف دائرہ اختیار پر عدالت فیصلہ کرے، کیونکہ انہوں نے ریاستی خزانے کو اربوں روپے کا نقصان پہنچایا ہے. عدالت یہ دیکھے کہ کیا نیب ترمیمی آرڈیننس کے بعد یہ آپ کے دائرہ اختیار میں آتا ہے یا نہیں آتا. آپ کے دائرہ اختیار میں آتا ہے آپ سنیں، آپ کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا آپ اس کو ریلیونٹ عدالت میں بھیجیں، کیس میں ان کو بری نہ کریں. اس پر شاہد خاقان عباسی کے وکیل بیرسٹر ظفر اللہ نے کہا کہ آج تک کسی اور کے کیس میں تو آپ نے یہ بات نہیں کی ہے، یہاں آپ کیوں یہ بات کر رہے ہیں، یہاں کیوں آپ اپنی مرضی چلا رہے ہیں. انہوں نے کہا نہیں جی، ہم تو قانون کے مطابق ہر جگہ کہتے ہیں. بھائی وہ آپ کو کہیں گے آپ نے گستاخی کی ہے مریم نواز کی، آپ نے گستاخی کی ہے شریف خاندان کی، آپ کو تو پھانسی چڑھا دینی چاہیے. آپ کی بریت کی درخواست کیسے آ گئی؟ آپ کو کیوں نیب بریت کی طرف آپ کا معاملہ لے کے جائے گا؟ معذرت. تو ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، آپ کو تو معافی نہیں ملے گی. بہرحال نائب پروسیکیوٹر نے کہا کہ اس کیس میں جرم بنتا ہے یا نہیں اس کا فورم الگ ہوگا. ایل این جی کیس میں کرپٹ پریکٹس اور غیر شفافیت موجود ہے. اس کیس میں اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کی دفعات بھی شامل ہیں. ایل این جی میں غیر شفافیت کا سو موٹو سپریم کورٹ نے لیا تھا. منی لانڈرنگ جعلی اکاؤنٹس کے کیسز بھی ہم دیکھ رہے ہیں. دوران سماعت شاہد خاقان عباسی روسٹرم پر آ گئے اور عدالت سے کہا کہ سیاسی بنیادوں پر یہ کیسز بنائے گئے ہیں. آج ملک تباہی کے دہانے پر کھڑا ہے. میں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دی کہ بتائیں کہ میرے اوپر الزام کیا ہے. اس موقع پر نیب کے پروسیکیوٹر نے کہا کہ شاہد خاقان عباسی ہر پیشی پر عدالت ہے اور کارروائی دیکھتے رہے. شاہد خاقان عباسی نے کہا جتنے گواہ ہیں ایک بھی یہ نہیں بتا سکا کہ میرے اوپر کیا الزام ہے. 4 سالوں سے مجھے اس کیس میں گھسیٹا جا رہا ہے. میں نے 4 سال پہلے گاڑی فروخت کی جو میں نے دوسرے بندے کے نام نہ کروا سکا. فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر عدالت نے بریت کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا. اب اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی آ گیا ہے. اس کے بعد شاہد خاقان عباسی اور نیب نے مخالفت بھی کر دی ہے. شاہد خاقان عباسی بری تو نہیں ہونے جا رہا، اب یا اس عدالت میں چلے گا یا عدالت کسی اور عدالت میں بھیجے گی، یہ فیصلہ اب ہونا ہے، باقی فیصلہ ہو چکا ہے. بہرحال سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج پہلی سماعت تھی. چیمبر اپیلوں پر سماعت تھی. پاکستان تحریک انصاف کی اپیلیں ہیں، انور منصور خان صاحب اور اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب اس میں وکیل ہیں، تو اس پر آج پہلی سماعت تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں. اور جسٹس سردار طارق مسعود صاحب نے آج سماعت کرنی تھی. جیسے ہی عدالت میں پہلی سماعت
शुरू हुई और पहली समाअत के दौरान जो ऑनरेबल जज साहब हैं उन्होंने, क्योंकि ये साइफर तहकीकात का मामला दो तरह से है, एक तो सदर पाकिस्तान ने भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा, एक इमरान खान ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा, एक उस वक्त के जो डिप्टी स्पीकर थे उन्होंने वो जो साइफर है वो अदालत में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के चैम्बर में पहुंचा दिया था, मौसूल हो गया था। अब एक तो वो मामला है और एक ये दरखास्त थी 184(3) के तहत कि जी साइफर तहकीकात करवाई जाए और गैर मुल्की साजिश के जरिए जो इमरान खान की हुकूमत गिराई गई है इसकी तहकीकात होनी चाहिए, इंक्वायरी होनी चाहिए। ये एक अलग से मामला था। उस पर समाअत हुई जिसमें सरदार तारिक मसूद ने कहा कि मैं ये अपीलें नहीं सुन सकता, मैं माजरत करता हूं और ये अपीलें भिजवा देते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। चीफ जस्टिस तारिक मसूद ने कहा कि चीफ जस्टिस साइफर तहकीकात के लिए इन चैम्बर अपील किसी और जज के सामने मुकर्रर कर दें। साइफर तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट में दायर दरखास्त जो थी, रजिस्ट्रार ऑफिस ने इतराज़ात लगाए थे जिनके खिलाफ ये अपीलें थी। पीटीआई और हुकूमत ने साइफर की तहकीकात के लिए अलग-अलग दरखास्तें दायर कर रखी हैं और इस पर उस वक्त की हुकूमत ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, तो उस पर यह समाअत होनी थी जिसको ऑनरेबल जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, सुप्रीम कोर्ट के जज तारिक मसूद साहब ने कहा कि मैं नहीं सुन सकता। वकला ने कहा कि जनाब आप इस मामले को देख लें, आप हमारी कम अज कम जो समाअत के लिए तो मुकर्रर कर दें और ये मामला चीफ जस्टिस साहब, पहले ये 6 माह के बाद लगा है तो बराए मेहरबानी 6 माह के बाद भी नहीं, अप्रैल में वो दायर की गई थी जो जनवरी 2023 में समाअत हुई है, तो ये तो 8-9 माह हो गए हैं। तो उन्होंने कहा जनाब मेहरबानी करके इसको सुन लें, तो उन्होंने कहा नहीं जी मैं नहीं सुनूंगा और ये मामला हम चीफ जस्टिस साहब को भिजवा देते हैं, चीफ साहब जिस जज के पास भिजवा देंगे उसके मुताबिक देखेंगे। तो अब मामला चला गया चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब की कोर्ट में, देखते हैं क्या होता है, जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।